उमरू इन दिनों मुल्क रूम के बादशाह का शाही मेहमान बना हुआ था, क्योंकि वो अपने बादशाह का खास पैगाम लेकर मुल्क रूम के बादशाह के पास आया था और मुल्क रूम के बादशाह ने उसे अपना शाही मेहमान बना लिया था और साथ ही उसने इसे अनामो इकराम भी दिया था कि उमरू इससे बेहद खुश था। लेकिन आज जब वो बादशाह से मुलाकात के लिए तैयार होकर गया तो उसने खिलाफे मामूल बादशाह को बेहद रंजीदा देखा। हजूर बादशाह सलामत नसीबे दुश्मना, आप बीमार तो नहीं है? उमरू ने बड़े अदब से कहा। ओ नहीं ख्वाजा उमरू, हम बीमार नहीं हैं, लेकिन हम बेहद रंजीदा हैं, इसलिए कि हमारी बेटी शहजादी अनारकली शदीद बीमार हो गई है और हकीम इसका इलाज नहीं कर पा रहे। बादशाह ने कहा, क्या हुआ शहजादी को? उमरू अय्यार ने चौंक कर पूछा। न जाने क्या हुआ है, रात को वो अच्छी भली अपने खास कमरे में सोई थी और सुबह जब कनीजें उसे जगाने गईं तो वो बेहोश थी और तब से अब तक उसे होश नहीं आ सका। सब शाही हकीम भी मायूस होते नजर आ रहे हैं। बादशाह ने जवाब दिया, क्या मैं शहजादी साहिबा को देख सकता हूँ? उमरू ने कहा, हाँ क्यों नहीं, आओ मेरे साथ, बादशाह ने कहा और उठ खड़ा हुआ। ख्वाजा उमरू भी उठा और फिर बादशाह के साथ वो शहजादी के कमरे में पहुंच गया। एक पलंग पर शहजादी बेहोश पड़ी हुई थी और शाही हकीम और दूसरे बड़े बड़े हकीम उसका इलाज करने में मसरूफ थे, लेकिन उनके चेहरे पर मायूसी के आसार ही दिखाई दे रहे थे। उमरू बादशाह से इजाजत लेकर शाही मेहमान खाने में बने हुए एक अलहदा कमरे में आ गया और उसने दरवाजा बंद करके जैम्बल में से बोलने वाली गुड़िया निकाली और उसके सर पर अंगूठा रखकर उसे दबाया तो गुड़िया की आंखें जिंदा इंसानों जैसी हो गई। बोलने वाली गुड़िया, मुझे बताओ कि शहजादी अनारकली को क्या बीमारी है और वो कैसे सेहतयाब हो सकती है? उमरू अय्यार ने बोलने वाली गुड़िया से मुखातिब होकर कहा। ख्वाजा उमरू को बताया जाता है कि शहजादी अनारकली को कोई बीमारी नहीं है, बल्कि बादशाह और शहजादी के खिलाफ उसके सिपा सलार ने साजिश की है। उसने एक कनीज की मदद से रात के वक्त शहजादी की नाक से जादुई फूल लगा दिया, जिसकी वजह से शहजादी बेहोश हो गई। अगर इस बेहोशी में 2 रोज गुजर गए तो शहजादी हलाक हो जाएगी और चूंकि बादशाह को शहजादी से बेहद मोहब्बत है, इसलिए वो भी इसके हलाक होने पर शदीद बीमार हो जाएगा और इस तरह सिपा सलार की साजिश कामयाब हो जाएगी और वो मुल्क पर कब्जा करके खुद बादशाह बन जाएगा। बोलने वाली गुड़िया ने तफसील से बताते हुए कहा, इस साजिश का खात्मा कैसे किया जा सकता है? उमरू अय्यार ने पूछा। इस जादुई फूल का एक ही तोड़ है और वो है 7 रंगा फूल, जो कि हर 100 साल बाद पैदा होता है और इस वक्त तक वो मुल्क आजर के शुमाल में वाक़या एक खंडर नुमा किले के अंदर मौजूद है और सिपा सलार को भी इसका इल्म है, इसलिए उसने इसकी हिफाजत के लिए वहाँ अपने सिपाही तैनात कर रखे हैं। और वैसे भी इस फूल को हर आदमी नहीं तोड़ सकता। इस फूल को तोड़ने के लिए पहले उसके मुहाफिज असदों का खात्मा करना पड़ेगा और ये फूल एक पुरानी दलदल के दरमियान है जहाँ इंसान पहुंच ही नहीं सकता। अगर इस फूल को 2 रोज के अंदर तोड़कर लाया जाए और शहजादी को सुंघा दिया जाए तो शहजादी होश में आ जाएगी और सिपा सलार की साजिश नाकाम हो जाएगी। बोलने वाली गुड़िया ने तफसील से बताते हुए कहा, क्या मैं इस फूल को हासिल कर सकता हूँ? उमरू ने कहा, हाँ बशर्त ये कि तुम अक्लमंदी से काम लो, वरना तुम खुद हलाक हो जाओगे। बोलने वाली गुड़िया ने कहा और उसके साथ ही उसकी आंखें दोबारा गुड़िया जैसी हो गईं। तो उमरू ने उसे जेम्बल में डाला और एक बार फिर बादशाह से मुलाकात करने रवाना हो गया। बादशाह को जैसे ही उसके दोबारा आने की इत्तला मिली तो उसने उसे फौरन अपने खास कमरे में बुलवा लिया। बादशाह सलामत, मैंने मालूम कर लिया है कि शहजादी और आपके खिलाफ इंतहाई गहरी साजिश हो रही है, लेकिन अभी इस साजिश करने वाले का इल्म नहीं हो सका। अलबत्ता साजिश सामने आ गई है। उमरू अय्यार ने कहा। वो जानबूझकर सिपा सलार का नाम छुपा गया ताकि बाद में बताकर बादशाह से मजीद इनाम हासिल कर सके। कैसी साजिश, जल्दी बताओ, बादशाह ने बेचैन होकर पूछा। तो उमरू ने बोलने वाली गुड़िया की बताई हुई सारी बात बता दी। और फिर तुम अब बहुत कम वक्त है, 2 रोज में मुल्क आजर पहुंचना और वहां से फूल लेकर के वापस आना तो नामुमकिन है। बादशाह ने बेचैन होकर कहा, आप बेफिक्र रहें, मैं ये काम कर सकता हूँ। लेकिन उमरू अय्यार ने कहा, लेकिन क्या? बादशाह ने चौंक कर पूछा। अगर आप इजाजत के साथ साथ मुझे कुछ ज्यादा राह भी दे दें। उमरू ने अपनी लालची तबीयत से मजबूर होकर कहा, ओ मैं तुम्हें हीरे जवाहरात में तोल दूंगा ख्वाजा उमरू। बादशाह ने फौरन ही वादा करते हुए कहा और उसके साथ ही उसने जोर से ताली बजाई तो एक गुलाम अंदर दाखिल हुआ। सोने के सिक्कों से भरी हुई 10 थैलियां ले आओ जल्दी। बादशाह ने हुक्म दिया तो गुलाम वापस चला गया और थोड़ी देर बाद सोने की सिक्कों से भरी हुई 10 थैलियां लेकर बादशाह के सामने रख दी। ये लो, ये तुम्हारा पेशगी इनाम है। अगर तुम मुझे और शहजादी को बचाने में कामयाब हो गए तो मैं तुम्हें वाकई इस कदर इनाम दूंगा कि तुम 7 बादशाहों से भी ज्यादा अमीर बन जाओगे। बादशाह ने
کہا تو عمرو نے بادشاہ کا شکریہ ادا کیا اور سونے کے سکوں کی تھیلیاں اٹھا کر اس نے اپنی زینبل میں ڈال لی۔ آپ بے فکر رہیں بادشاہ سلامت، میں 2 روز گزرنے سے پہلے پھول لے کر واپس یہاں پہنچ جاؤں گا، عمرو نے کہا، اور پھر بادشاہ سے اجازت لے کر وہ واپس شاہی مہمان خانے میں آیا اور پھر ایک ویران جگہ پہنچ کر اپنی زینبل سے اس نے اڑن کا لین نکالا اور پھر اس پر بیٹھ کر اس نے ملک آزر کے اس ویران کھنڈر قلعے کے قریب پہنچانے کا حکم دیا۔ تو قالین ہوا میں اٹھا اور پھر کافی بلندی پر جا کر وہ انتہائی تیز رفتاری سے آگے بڑھتا چلا گیا۔ عمرو کو معلوم تھا کہ اڑن قالین اسے زیادہ سے زیادہ 1 گھنٹے میں پہنچا دے گا، اس لیے اس نے اڑن قالین استعمال کیا تھا اور پھر واقعی 1 گھنٹے بعد قالین ایک ویران اور کھنڈر نما لگنے کے قریب زمین پر اتر گیا۔ تو خواجہ عمرو قالین سے اترا اور اس نے قالین لپیٹ کر واپس زینبل میں ڈال لیا اور قلعے کی طرف بڑھ گیا، لیکن ابھی وہ قلعے کے قریب پہنچا ہی تھا کہ اس نے دور سے ایک گھوڑے کے دوڑ کر اپنی طرف آتے دیکھا۔ گھوڑے پر ایک مونچھوں والا آدمی سوار تھا، اس نے سر پر سونے کا بنا ہوا تاج پہن رکھا تھا۔ سفید رنگ کا گھوڑا انتہائی رفتار سے دوڑتا ہوا آ رہا تھا۔ عمرو نے جلدی سے چادر سلیمانی نکالی اور اسے اوڑھ لیا، اس طرح وہ اس گھڑ سوار کی نظروں سے غائب ہو گیا تھا۔ گھوڑا اس کے قریب پہنچ کر رک گیا اور گھڑ سوار ادھر ادھر اس طرح دیکھنے لگا جیسے خواجہ عمرو کو تلاش کر رہا ہو، لیکن خواجہ عمرو چادر سلیمانی کی وجہ سے اس کی نظروں سے غائب ہو چکا تھا۔ اس لیے کچھ دیر بعد گھڑ سوار مایوس ہو کر گھوڑے کو دوڑاتا ہوا واپس چلا گیا، لیکن اس بار وہ قلعے کے اندر جا کر عمرو کی نظروں سے غائب ہو گیا تھا۔ خواجہ عمرو آگے بڑھا اور پھر اس نے قلعے کے قریب جا کر زینبل میں سے تختی داؤدی نکالی اور اسے چادر سلیمانی کے اندر کر کے اس سے مخاطب ہو گیا۔ تختی داؤدی، مجھے بتاؤ کہ میں کس طرح پھول حاصل کر سکتا ہوں؟ خواجہ عمرو نے کہا تو تختی داؤدی پر ایک تحریر ابھر آئی اور خواجہ عمرو اسے غور سے پڑھنے لگا۔ خواجہ عمرو، تم چادر سلیمانی اوڑھ کر قلعے میں داخل نہ ہونا ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے۔ تمہیں ظاہر ہو کر اندر جانا ہوگا اور اندر جانے کے لیے تمہیں اس گھڑ سوار کو پہلے ہلاک کرنا ہوگا۔ تم اسے ہلاک کیے بغیر فلان قلعے کے اندر گئے تو تم خود بخود ہلاک ہو جاؤ گے، لیکن میں اسے کیسے ہلاک کر سکتا ہوں؟ خواجہ عمرو نے پوچھا۔ اگر تم اس کے ساتھ گھوڑے پر سوار ہو جاؤ اور اسی حالت میں اسے خنجر مار دو تو وہ ہلاک ہو جائے گا ورنہ نہیں۔ تختی داؤدی پر تحریر ابھری اور پھر اس پر سرخ رنگ چھا گیا۔ اس کا مطلب تھا کہ اب تختی داؤدی مزید کچھ نہیں بتا سکتی۔ تو خواجہ عمرو نے اسے واپس زینبل میں ڈالا اور چادر سلیمانی اتار کر اسے بھی زینبل میں ڈال دیا اور پھر وہ تیزی سے قلعے کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے ایک طریقہ سوچ لیا تھا۔ اس نے دیکھا کہ ویران قلعے کے آغاز میں سیڑھیوں کے ساتھ ایک ٹیڑھی دیوار بنی ہوئی تھی جو بے حد ڈھلوانی تھی۔ خواجہ عمرو نے سوچا کہ وہ اس دیوار کے کنارے پر چڑھ کر بیٹھ جائے گا اور پھر جیسے ہی گھڑ سوار آئے گا وہ اس دیوار پر چلتا ہوا اچانک اس کے ساتھ گھوڑے پر سوار ہو جائے گا اور اسے خنجر مار کر ہلاک کر دے گا۔ چنانچہ اس نے ایسا ہی کیا اور ڈھلوانی دیوار کے اوپر والے سرے پر چڑھ کر بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد اسے گھوڑے کی ٹانپوں کی آواز سنائی دی اور تھوڑی دیر بعد ہی وہ سوار گھوڑا دوڑاتا ہوا عین اس دیوار کے نیچے پہنچا ہی تھا کہ خواجہ عمرو ڈھلوان پر پھسلتا ہوا عین اس کے اوپر پہنچ گیا۔ لیکن گھڑ سوار بے حد ہوشیار تھا۔ اس سے پہلے کہ خواجہ عمرو اس کے ساتھ گھوڑے پر سوار ہوتا اس سوار نے ہاتھ مار کر خواجہ عمرو کو دور دھکیل دیا اور خواجہ عمرو ہوا میں اڑتا ہوا ایک دھماکے کے ساتھ زمین پر جا گرا اور اس کے منہ سے بے اختیار چیخیں نکلنے لگیں۔ گھڑ سوار تیزی سے گھوڑے کو چکر دے کر واپس آیا تو خواجہ عمرو جلدی سے اچھل کر کھڑا ہو گیا کیونکہ اسے خطرہ تھا کہ گھڑ سوار اسے ہلاک نہ کر دے، لیکن اب اس کے لیے مسئلہ تھا کہ وہ اس کے ساتھ گھوڑے پر کیسے سوار ہو۔ تو اس کے ذہن میں فوراً ہی ایک ترکیب آ گئی۔ اس نے تیزی سے زینبل سے عرق بے ہوشی نکالا اور جیسے ہی گھڑ سوار گھوڑا دراتا ہوا اس کے قریب پہنچا تو خواجہ عمرو نے اس پر عرق پھینک دیا اور اس کے ساتھ ہی گھوڑا وہیں رک گیا، جبکہ گھڑ سوار کا جسم بھی سخت ہو گیا تھا۔ چونکہ عرق کے صرف چند قطرے ان پر پڑے تھے اس لیے وہ بے ہوش نہ ہوئے لیکن بے حس و حرکت ہو گئے تھے۔ خواجہ عمرو نے خنجر نکالا اور دوڑ کر ایک بار پھر دیوار پر چڑھ گیا اور اس نے دوبارہ چھلانگ لگائی تو اس بار وہ ٹھیک اس سوار کے پیچھے گھوڑے پر بیٹھ جانے میں کامیاب ہو گیا اور اس کے ساتھ ہی اس نے پوری قوت سے خنجر اس سوار کو مارا۔ دوسرے لمحے دھماکہ ہوا اور ہر طرف دھواں سا پھیل گیا اور اس کے ساتھ ہی عمرو ایک بار پھر دھماکے سے نیچے جا گرا۔ اس کے حلق سے بے اختیار چیخیں نکلنے لگیں، لیکن جب دھواں چھٹا تو وہ یہ دیکھ کر بے حد خوش ہوا کہ سوار گھوڑے سمیت غائب ہو چکا تھا۔ خواجہ عمرو خوش ہو گیا کہ اب ویران قلعے سے پھول حاصل کرنے میں کوئی رکاوٹ باقی نہیں رہی۔ وہ قلعے کے اندر داخل ہوا اور تھوڑی دیر بعد وہ اس دلدل کے قریب پہنچ گیا جس کے عین درمیان میں 7 رنگا پھول موجود تھا، لیکن دلدل اس قدر وسیع اور خطرناک تھی کہ پھول تک کسی صورت بھی نہ پہنچا جا سکتا تھا۔ ابھی عمرو سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک دلدل میں سے 4 خوفناک
खतरनाक असदों ने सर बाहर निकाले और तेजी से उमरू की तरफ बढ़ने लगे। उमरू बिजली की सी तेजी से पीछे हट गया। घबराओ नहीं उमरू, अकल इस्तेमाल करो। अचानक उसे अपने अकब से आवाज सुनाई दी तो उसने मुड़कर देखा तो एक छोटा सा बंदर बैठा हुआ था जिसका मुंह सफेद था। ये तुम बात कर रहे हो? उमरू ने हैरान होकर कहा। हाँ, अकल इस्तेमाल करो, अकल से काम हो जाएगा, बंदर ने कहा और इसके साथ ही वो गायब हो गया। तो उमरू खड़ा सोचता रहा कि क्या करे कि अचानक उसके अयार जहन में एक तरकीब आ गई। उसने ज़ेंबल में से उड़न कलीन निकाला और इसे जमीन पर बिछाकर उस पर बैठ गया। उड़न कलीन, मुझे उस फूल तक ले चलो ताकि मैं उसे तोड़ सकूं, उमर ने कहा। तो उड़न कलीन उड़ा और दलदल के ऊपर इस फूल की तरफ बढ़ने लगा। लेकिन इस लम्हे असदे फिर बाहर की तरफ निकले, लेकिन उड़न कलीन ऊपर था और वो इस तक ना पहुंच सके। फिर ऐन फूल के ऊपर पहुंचकर उड़न कलीन नीचे उतरा और जरा सा एक तरफ हो गया। इस तरफ असदे नहीं थे, वो वीरान किले के दरवाजे की तरफ थे और उमरू ने हाथ बढ़ाकर फूल तोड़ लिया। अब मुझे मुल्क रूम के बादशाह तक पहुंचा दो उड़न कलीन, उमरू ने खुश होते हुए कहा और उड़न कलीन हवा में बुलंद हो गया। और फिर 1 घंटे बाद उमरू शाही मेहमान खाने के करीब पहुंचकर कलीन से उतरा और कलीन लपेटकर वापस जेम्बल में डालकर वो सीधा बादशाह के पास पहुंच गया। जब बादशाह को मालूम हुआ कि उमरू फूल ले आया है तो वो बेहद खुश हुआ। फिर जैसे ही फूल शहजादी को सौंगाया गया तो वो फौरन होश में आई और उमरू ने सिपा सलार का नाम भी बता दिया। फिर बादशाह के मुहाफिज दस्ते ने इस सिपा सलार को गिरफ्तार करके इसके साथियों समेत हलाक कर दिया। बादशाह ने शहजादी के तंदुरुस्त होने पर बहुत बड़ा जश्न मनाया और उमरू को ढेर सारा इनाम दिया।